बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बिलाखिर इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है उनकी पार्टी के लोगों से। बैरिस्टर गौहर गए मिलने के लिए और दीगर दो लोग गए हैं, और उसके बाद इन्होंने जो तफसीलात बताई हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर सोशल मीडिया पे भी और मीडिया पे हर जगह पे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। अली मोहम्मद खान साहब उनके साथ मौजूद थे और बैरिस्टर गौहर साहब बात कर रहे थे। बाहर आने के बाद चंद चीज़ें बैरिस्टर गौहर ने इंपॉर्टेंट कही हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उस मौक़िफ़ के ऊपर डट गई है जिसमें उन्होंने कहा कि ऑफिशियली अब तक 12 शहादतों की तस्दीक हुई है। यानी तहरीक इंसाफ के बारे में बहुत सारे लोग, इवन वो तहरीक इंसाफ के ही हैं और उस जमात से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन लोग इन खदशात का इजहार कर रहे थे। इवन सहाफ़ी भी ये कह रहे थे कि शहादतों की तादाद ज़्यादा है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो ऑफिशियल अब तक नंबर दिया है वो उस नंबर के ऊपर डट गई है, और वो ये कह रही है कि जब तक शवाहिद मज़ीद नहीं मिल जाते हम पक्की बात करेंगे, हम किसी के बहकावे में नहीं आएंगे। अब तक हमारे पास 12 शहादतों की कन्फर्म इतला मौजूद है, और ये 12 लोग शहीद हुए हैं फायरिंग के नतीजे में, और जो फायरिंग की गई है रियासती इदारों की जानिब से। बैरिस्टर गौहर ने बहरहाल ये कहने से गुरेज किया। उन्होंने कहा ये फायरिंग कहीं से भी हुई है, गलत हुआ है। उनको चंद सख्त सवालात का सामना भी करना पड़ा है। लेकिन उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की और उन्होंने बताया कि फ़ाइनल कॉल के बाद आज इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है, जिसमें इस्लामाबाद एहतजाज के वाक़े पर बात हुई है। हमने इमरान खान को मुज़ाहरे पर मालूमात फ़राहम की हैं। अखबार और टीवी की सहूलत इमरान खान साहब की बंद कर दी गई है। मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब को परेशान किया जा रहा है, तो उनका अखबार और टेलीविज़न उनसे वापस ले लिया गया। अब देखें, ये साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है पाकिस्तान के, और ये बुनियादी इंसानी हुकूक़ के ख़िलाफ़ है कि किसी शख्स से आप मालूमात की रसाई छीन लें। यानी उसे पता ही नहीं है कि बाहर क्या हो रहा है। और एक ऐसा शख्स जो पाकिस्तान का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है, आज भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का सरबराह है, और उसके इशारे के ऊपर पाकिस्तान के अंदर जो है वो बहुत बड़े बड़े एहतजाज होते हैं। ऐसे शख्स से आप मालूमात की रसाई छीन लें तो ये इंतहाई मायूब चीज़ है। जब दिल करता है इमरान खान साहब का दुनिया के साथ राब्ता काट दिया जाता है। ये बुनियादी इंसानी हुकूक़ की एक तरह से खिलाफ वर्जी है, और इमरान खान साहब को ब्लॉक कर दिया जाता है पूरी दुनिया से। तो उन्हें कुछ नहीं पता था, लेकिन जब ये लोग जाकर मिले और इन्होंने बताया इमरान खान साहब को, अब इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है कि इन्होंने जैसे बताया होगा, ये तो वो लोग मिले हैं जो बाहर खुलकर बात नहीं कर रहे, और ये वो लोग हैं जो खुद एहतजाज के अंदर आए भी नहीं, और ये भी इनके ऊपर जो है वो एलिगेशन लगाया जा रहा है या आवाज़ उठाई जा रही है कि इन लोगों के ऊपर तो मुकदमात भी दर्ज नहीं हुए। यानी रियासत की या जो हुकूमत है उसकी इन लोगों के साथ एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग है कि ना इन पे मुकदमात दर्ज होते हैं, ना ये एहतजाज के अंदर हिस्सा लेते हैं, और ये इमरान खान साहब के साथ जाकर उतनी बात करते हैं जितनी ये शक का इजहार किया जा रहा है कि पूरी बात बताते भी नहीं है। अब इसीलिए इमरान खान साहब की बहनों को उनसे नहीं मिलने दिया गया। बहरहाल जो उन्होंने बताया, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब ने कहा कि जो वर्कर्स बाहर निकले, इमरान खान ने उन्हें खराज तहसीन पेश किया। उनका पैगाम है कि कौमी असम्बली और सेनेट में, पार्लियामेंट में ये मामला उठाया जाए शहादतों का, और इसके ऊपर एहतजाज करें। आगे के लाएअमल का ऐलान इमरान खान साहब बाद में करेंगे। इमरान खान साहब को बताया गया कि रेंजर्स पुलिस और पीटीआई के शोधा के बारे में, जिस पर उन्होंने सबकी शहादत पर अफसोस का इजहार किया। धरना और मुजाहरा इस्लामाबाद में या जहां भी हो, उस पर गोली नहीं चलानी चाहिए थी। उन्होंने शदीद अल्फाज में इसकी मजम्मत की है। जख्मियों की तहमातदारी का हुक्म दिया है। इमरान खान ने तमाम कारकुनों और लीडर्स को खराज तहसीन पेश किया है। इमरान खान ने पार्टी को पैगाम दिया कि इत्तेहाद बरकरार रखो। मुखालिफिन तफरका डालने की कोशिश करेंगे और कोशिश कर रहे हैं। पार्टी का सिर्फ एक मुतालबा है कि गोली क्यों चलाई गई। जहां भी थे गोली नहीं चलनी चाहिए थी। गोली जिस तरफ से भी चली, जिसने भी चलाई, जैसे भी चली, इसकी मजम्मत करते हैं। इमरान खान ने कहा कि पंजाब के MNAs और MPs को खराज तहसीन पेश किया। पता नहीं पंजाब के बारे में क्या रिपोर्ट इमरान खान साहब को दी गई है कि उन्होंने पंजाब के MNAs और MPs को खराज तहसीन ही पेश कर दी है। उन्होंने कहा पंजाब के MNA MPA मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, ये बात तो ठीक है, वहाँ तो कर्फ्यू एक तरह का लगा होता है। और अली अमीन गड्डापुर समेत पार्टी के दीगर रहनुमाओं की जानिब से सैकड़ों कारकुनों की शहादत की तरदीद करते हुए कहा कि हम गैर जिम्मेदाराना बयान नहीं देंगे, हमारी सिर्फ 12 शहादतें हुई है। और ये बात बिल्कुल ठीक है, ये बात बिल्कुल ठीक है। अब तक जो ऑफिशियल डाटा है उसके मुताबिक 12 शहादतें। जो जर्नलिस्ट ने उन्होंने अपना डाटा शेयर किया तो वो 17 की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास उनकी डेड बॉडीज नहीं है। और जब तक आपके पास डेड बॉडी नहीं होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, तब तक उनके लिए मुश्किल है कि वो इस फिगर को शामिल करें कि कल को उनका सारा बयानिया खराब हो सकता है। तो कत्ल चाहे एक हो चाहे वो 12 हो, उसकी सज़ा मौत ही होती है।
اور وہ اتنا ہی سنگین جرم ہوتا ہے جتنا کو میکسیمم ہو سکتا ہے. اس کی کیپٹل پنشمنٹ ہے. بہرحال بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ڈی چوک آنا کوئی مقصد نہیں تھا اور نہ ہی ہر لیڈر کو کہا گیا تھا کہ سب ڈی چوک پہنچو. کسی بھی لیڈر کو اسی وقت ریلی کے ساتھ ڈی چوک آنے کا نہیں کہا گیا تھا. سب لوگ اپنی اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے. بیرسٹر گوہر سے پوچھا گیا آپ اسپتال کیوں نہیں جا رہے, یہ کام کیوں نہیں کر رہے, یہ کیوں نہیں کر رہے, تو انہوں نے کہا میں اور بہت سارے کام کر رہا ہوں. پھر انہوں نے اپنی ملاقاتوں کی تفصیلات گنوانا شروع کر دی. ایسا لگا کہ بیرسٹر گوہر کو سوالات ناگوار گزر رہے تھے. بہرحال علیمہ خان صاحبہ نے جو بات کی ہے وہ ذرا اس سے مختلف ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا بھائی سے ملنے نہیں دے رہے, انہیں ڈر ہے کہ عمران خان کا پیغام عوام کو نہ پہنچا دیں. اس کا مطلب آپ یہ سمجھیں کہ 5 گھنٹے علیمہ خان صاحبہ جیل کے باہر رہی. ان کی آج ملاقات طے تھی لیکن انہیں عمران خان صاحب سے نہیں ملوایا گیا. اب وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اندر اگر میں عمران خان سے ملوں گی تو وہ جو بات کریں گے وہ میں آ کے باہر بتا دوں گی. یعنی یہ شبہ جو بار بار کیا جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ ان کی لیڈرشپ اندر کچھ بھی سنتی ہے وہ باہر آ کے اس کو فلٹر کر کے بتاتی ہے, تو یہ اسی قسم کا ایک شکوہ ہے جو عمران خان صاحب کی بہن بھی کہہ رہی ہیں. انہوں نے کہا جی 5 گھنٹے سے اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے اور اندر نہیں جانے دیا جا رہا, جبکہ القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت ختم ہونے والی ہے. 1.5 سال میں پہلی بار ہوا ہے کہ میڈیا اور وکلا سب چلے گئے ہیں اور فیملی کو باہر روک دیا گیا ہے. علیمہ خان نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کے خاندان کو ان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی. انہیں ڈر ہے کہ ہم خان صاحب کا پیغام باہر نہ لے آئیں. عمران خان کی بہن نے کہا کہ عدالت میں 3 لوگ تو ہر صورت جا سکتے ہیں, فیملی, میڈیا اور وکیل, لیکن آج یہ روایت بھی توڑ دی گئی ہے. اس سے جو پولیس افسر تھا وہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان میری کسٹڈی میں ہے. وہ تو چلے اس کا فیصلہ تھا لیکن القادر ٹرسٹ کیس میں تو ان کا نہیں بنتا اس طرح کرنا. یعنی جو انہوں نے کیا القادر ٹرسٹ کیس میں تو وہ نہیں کر سکتے تھے, وہاں پہ تو ہم سننے کے لیے جا سکتے تھے کیس کو, لیکن انہوں نے کہا ہمیں وہاں بھی نہیں جانے دیا گیا. یہ 1.5 سال میں ایسا پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ وکلا بھی چلے گئے, میڈیا بھی چلا گیا اور فیملی کو نہیں جانے دیا گیا. ہمیشہ اسی طرح تنگ کرتے ہیں اور 5 گھنٹے باہر کھڑے کرتے ہیں. اب تو سماعت کا وقت بھی ختم ہونے والا ہے اور بس یہی کر رہے ہیں کہ فیملی کو نہیں جانے دینا. انہوں نے کہا جی ہم کوئی خبر باہر لے آئیں گے اس لیے نہیں جانے دے رہے. پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں انہوں نے مرکزی قیادت کے خلاف کوئی وائٹ پیپر خان صاحب کو بھجوانے کا فیصلہ کیا. یہ بھی خبر چھپی ہے, مجھے نہیں پتا وائٹ پیپر جائے گا یا نہیں جائے گا, لیکن چند تحفظات ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بار بار کر رہے ہیں. مجھے بھی میسیجز آئے اس حوالے سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ نہ ان کے اوپر مقدمات درج ہوتے ہیں ہماری قیادت کے چند لوگوں کے اوپر, نہ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے, اور دوسرا یہ احتجاج میں عمران خان صاحب کی کال کے مطابق پہنچتے بھی نہیں ہیں, اور عمران خان صاحب سے انہی کی ملاقاتیں کروائی جاتی ہیں. یہ باہر آ کے جو انفارمیشن دیتے ہیں یا اندر جو انفارمیشن دیتے ہیں اس کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے. تو حقائق کے بارے میں عمران خان صاحب جانتے ہیں یا ہم یہ جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا تھا یہ بھی پتہ نہیں ہے. بہرحال انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک تھی, یعنی وہ اس لیول کے بیمار نہیں ہے جس لیول کی خبریں باہر آ رہی تھیں, لیکن عمران خان صاحب کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ ان سے چھینے گئے, انہیں پریشان کیا جا رہا ہے. اور اس قید کے دوران ایک مرتبہ پھر ان کے اخبار اور ٹیلی ویژن اور معلومات تک ان کی تمام رسائی بند کر دی گئی ہے. دوسری جانب ناظرین ایک اور خبر بھی آ رہی ہے اور وہ بڑی افسوسناک ہے. یعنی یہ اگر آپ ویژولز دیکھیں اور تصاویر دیکھیں تو پاکستانیوں کے منہ کے اوپر کالا کپڑا ڈال کے انہیں عدالتوں میں لایا جا رہا ہے. دیکھیں یہ سیاسی ورکرز ہیں, سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہے, باقی ساری سیاسی جماعتوں کے بھی ورکر ہوتے ہیں, لیکن اس طرح کی حرکت نہیں کی جاتی. یہ سیاسی کارکن ہیں, یہ سیاسی احتجاج کے لیے آئے تھے, ان کو گرفتار کیا گیا ہے, اور گرفتار کرنے کے لیے ایک طریقہ کار یہ تھا کہ اسپتال کے قریب گاڑیاں کھڑی کی ہوئی تھی جن پہ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے لگائے ہوئے تھے پولیس نے. وہ جیسے ہی کارکن زخمی ہوتے تھے ان کو لے کر لوگ آتے تھے تو وہ گاڑی کے قریب ضرور جائیں گے مدد حاصل کرنے کے لیے, تو وہ جھنڈوں والی گاڑی کے قریب جاتے تھے, پولیس ان کو دھر لیتی تھی اور پکڑ لیتی تھی. اس طرح پولیس نے بہت سارے کارکنوں کو پکڑا ہے. زخمی جو ہیں وہ پھر اسپتال کے اندر گئے ہیں, انہوں نے اپنا علاج کروایا. اب پاکستان تحریک انصاف ایک عجیب قسم کی سستی کر رہی ہے. یعنی یہ جو کارکنوں کے ساتھ ہو رہا ہے یہ تو بڑا ظلم اور زیادتی ہے. سیاسی کارکنوں کے ساتھ یہ نہیں کرنا چاہیے, باقی پولیٹیکل پارٹی کو بھی اس کے اوپر مذمت کرنی چاہیے, ورنہ کل کو یہ حرکتیں ان کے ساتھ بھی ہوں گی. چند چیزیں جو پاکستان تحریک انصاف کو اب تک ضرور کرنی چاہیے تھی وہ آلریڈی لیٹ ہو گئے ہیں, لیکن اگر ابھی تک نہیں کی تو ابھی بھی وہ چیزیں کریں, ورنہ کل کو یہی چیزیں نہ کرنے کا حکومت اور حکومتی وزراء ان کو تانے دیں گے. میں آپ کو وہ چیزیں بتا دیتا ہوں. نمبر 1 چیز یہ ہے کہ سیف سٹی اتھارٹی, اسلام آباد میں جتنے کیمراز لگے ہوئے ہیں سیف سٹی کے اور بہت خرچہ کیا گیا ہے اس کے اوپر, ان تمام کی فوٹیج جو ہے وہ کہا جائے کہ سیو کر لی جائے, اس کو محفوظ کر لیا جائے. اس حوالے سے سیف سٹی سے رابطہ کیا جا سکتا ہے, اتھارٹی سے, پولیس سے رابطہ کیا جا سکتا ہے, ان کو بھی ایک اپلیکیشن دی جائے.
और अदालत से भी रुजू किया जाए कि जनाब ये जो फुटेज है इसको फौरी तौर पे सिक्योर किया जाए, खास तौर पे अस्पतालों की फुटेज, कितने जख्मी और लाशें लाई गई। दूसरे नंबर के ऊपर डी चौक की फुटेज। तीसरे नंबर पे कश्मीर हाईवे और रास्ते पे जितने कैमरे लगे हुए उन सब की फुटेज। 26 नंबर चुरंगी पे जो कुछ होता रहा उसकी फुटेज, और जितने आसपास के सराउंडिंग के इलाके हैं जहां पे गोली चली है उन तमाम एरियाज की फुटेज इकट्ठी की जाए सीसीटीवी की, ताकि बवक्त जरूरत वो काम है। इसको सेव करना बहुत जरूरी है। इसका टाइम पीरियड होता है कि इतने दिनों तक ये, इतने अरसे तक ये सेफ रहती है। अभी तो कुछ दिन भी हुए, तो अभी तो सारी फुटेज मौजूद होनी चाहिए और ये सारे कैमरे ठीक काम कर रहे हैं। तो फौरी तौर पे ये दरखास्त देनी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि ये फुटेज सेव करें, ताकि 10 साल के बाद भी इस केस का फैसला हो तो फुटेज मौजूद होनी चाहिए। जैसे वहां पे कैपिटल हिल में हुआ था अमेरिका में, उन्होंने फुटेज की बुनियाद के ऊपर फैसले दिए थे। 9 मई में फुटेज का मामला नहीं हो पाए, इमरान खान साहब आज तक फुटेज मांगते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो नया मामला हुआ है इसके ऊपर फुटेज अभी तक नहीं मांगी। ये फुटेज मांगनी चाहिए और उसको सेफ रखना चाहिए। इसके बारे में जितनी दरखास्तें हैं हर जगह पे, हर अदालत में, हर फोरम पे दे देनी चाहिए, क्योंकि हुकूमत ने इसमें फैसला कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबाने का, और उस हवाले से कोई टास्क फोर्स बनाई गई है कि जो प्रोपेगेंडा करने वाले अनासर हैं उनकी निशानदेही की जाए। यानी जो लोग हकायक सामने ला रहे हैं उनकी निशानदेही करके उनको गिरफ्तार करेंगे, ताकि हकायक सामने आना बंद हो जाए। यानी जैसे मैं बात कर रहा हूं, कोई और लोग बात कर रहे हैं मुतीउल्लाह जान के साथ जो इन्होंने किया, बाकी लोगों के साथ, ये अब लोगों को गिरफ्तार करेंगे, लोगों के ऊपर कार्रवाई करेंगे और कोशिश करेंगे कि इसको प्रोपेगेंडा करार देके इस सारे मामले के ऊपर मट्टी डाल दें। हुकूमत अपना काम पूरा कर रही है, हालांकि वो बहुत कमजोर पोजीशन में, इसके बावजूद वो हर वो कोशिश कर रहे हैं जिसमें वो इस सारे मामले को अपने हक में तब्दील कर सके। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मामले में कानूनी नुक्ता नजर से बहुत मजबूत पोजीशन में, लेकिन कुछ भी नहीं कर रही। नंबर 1, इन्होंने सेफ सिटी फुटेज के लिए कुछ नहीं किया। नंबर 2, FIR के अंदराज के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फौरी तौर पर थाने में दरखास्त देनी चाहिए अपने वकला के जरिए से। FIR वो दें या ना दें, दरखास्त जरूर देनी चाहिए, जैसे तारुल कादरी साहब ने दरखास्त दी थी और बाद में मुकदमा करवा लिया था। फौरी तौर पर दरखास्त देनी चाहिए और उस दरखास्त के अंदर पुलिस को, दीगर जो लॉ इन्फोर्समेंट है उनको, IG को और जो बाकी अफसरान है जो वहां पे बहुत ज्यादा वो कर रहे थे उनको, वजीर दाखिला को, वजीर इत्तलात को, वजीर दिफा को और दीगर जो लोग हैं जिन्होंने बाकायदा अनाउंस करके गोली चलवाई है, पहले धमकी दी है फिर गोली चली है, इन सबको पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाए और इनके खिलाफ FIR के अंदराज के लिए दरखास्त जमा करवा दे। फिर अगर नहीं होती तो अदालत में भी जमा करवा दे। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फौरन ये करना चाहिए। नंबर 3, अंग्रेजी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए, इंटरनेशनल मीडिया को बुलाकर, और सारे हकायक उनके सामने रखने चाहिए, क्योंकि हुकूमत बड़े तरीके से हकायक को मसख कर रही है और ज़ाया कर रही, शवाहिद को ज़ाया कर रही, तो सारे हकायक सामने रखें। नंबर 4, कौमी असम्बली और सेनेट में इस पर आवाज़ उठाएं, ये इमरान खान साहब ने भी कहा है। नंबर 5, सियासी जमातों से मुलाकात करें, फजल रहमान साहब से भी मिले, जमात इस्लामी से भी मिले, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी मिले, बाकी जमातों से अगर MQM से मिलना पड़े उनसे भी मिले, ANP से मिलना पड़े उनसे भी मिले, तमाम सियासी जमातों से मुलाकातें करें, हर एक को मिलकर उनको हकायक बताएं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब की जमात है उनको भी मिले और इन सबको बताएं कि हमारे साथ हुआ क्या है, इनके साथ हकायक शेयर करें, ताकि कल को ये ना कहें कि इमरान खान साहब ने अपने आप को आइसोलेशन में ले गए थे, वो अकेले हो गए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो हमसे राब्ता ही नहीं किया। ये जुल्म और ज्यादती हर पॉलिटिकल पार्टी को बताएं, अपनी हुज्जत तमाम करें कि हमने सबको ये बात बताई थी। नंबर 6, अस्पतालों में जाएं, वहां जिम्मेदारान से मिले और उनको ये कहें कि जितने लोगों का आपके अस्पतालों में इलाज हुआ है, गोली निकाली गई है, उन सब की मेडिकल लीगल रिपोर्ट आप हमें दे दीजिए, और अगर आप हमें नहीं देंगे तो फिर हम आपके ऊपर भी मुकदमात करवाएंगे कि आपके यहां पे, क्योंकि मजजूब का जो बयान होता है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जिसे गोली लगी हुई होती है ना, जख्मी कहते हैं इसको कानूनी जबान में मजजूब, जिसको गोली लग जाती है, जो जख्मी हो जाता है, सबसे अहम बयान उसका होता है, क्योंकि उसको तो लगी है गोली। वो कहेगा जी मुझे ये गोली जो लगी हुई है ये उसने मारी है, मैं देख रहा था, और वो नाम लेगा, फलां लॉ इन्फोर्समेंट में मुझे गोली मारी, मैं फलां जगह पे खड़ा था, उसकी गवाही सबसे इंपॉर्टेंट होती है। लिहाजा ये गवाहियां जो है ये बहुत अहम है। और कल को डॉक्टर फंस जाएंगे अगर वहां पे आके लोगों ने ये कहा जनाब ये देखिए मुझे गोली का जख्म है, ये मैं खैबर पख्तूनख्वा के अस्पताल से डॉक्टर की रिपोर्ट लेकर आया हूं, और आप मेरा दोबारा बेशक फिर से MLC करवा दें, मेडिकल लीगल रिपोर्ट आप मेरी दोबारा बनवा लें, सब आपको कंफर्म करेंगे ये गोली लगी है, और मुझे गोली लगी थी डी चौक में, मेरी गोली निकाली थी फलां अस्पताल ने, उस अस्पताल ने मेरी MLC जारी नहीं की, और वो जारी ना करने के ऊपर डॉक्टर और अस्पताल की इंतजामिया सारे फंस जाएंगे। तो तहरीक इंसाफ की क़यादत जाकर उनको मिले और उनको सारे हक़ाइक़ बताए कि जनाब आप हमें कानूनी डॉक्यूमेंट फराहम करें वरना आपके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। नंबर 7, जख्मियों के इंटरव्यू करवाएं। जैसे हुकूमत मार मार के इंटरव्यू ले रही है ना,
لوگوں کو دباؤ ڈال کے انٹرویو لے رہی ہے. ایسے لوگ بیچ میں ڈال دیے جو وہاں گرفتار نہیں ہوئے, پہلے سے پکڑے ہوئے تھے. یعنی جو بندہ خیبر پختونخوا کے آئی ڈی کارڈ کے ساتھ مل جاتا ہے, یا جس کے آئی ڈی کارڈ سے پتا چلتا ہے کہ یہ پشتون ہے, اس کو گرفتار کر دیا جاتا ہے آج کل. یا افغانی ہے, اس کو گرفتار کر کے ڈال دیتے ہیں اس کے اوپر سارا ایک نیا وقوع. تو اب اس میں جو ہے زخمیوں کے انٹرویو پاکستان تحریک انصاف کو کر کے چلوانے چاہیے سوشل میڈیا پہ. وہ زخمی بتائے کہ وہ کس کے ساتھ گیا تھا, کس علاقے سے گیا تھا, کہاں تک پہنچا تھا, اس کو گولی کیسے لگی اور گولی کس نے ماری. یہ پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا پہ چلائے. 100 کے قریب زخمی ہے تو وہ 100 کے قریب زخمی بتائیں نا انہیں گولی کس نے ماری. شہداء کے لواحقین کے انٹرویو لیں اور ان سے پوچھیں کہ وہ اپنے گھر سے کیسے نکلے, کس تیاری کے ساتھ گئے اور کہاں وہ جانا چاہتے تھے, کس طرح کا وہ شخص تھا. اور دیکھیں یہ اب میڈیا آپ کے لیے نہیں کرے گا یہ کام. پاکستان کا میڈیا نہ کسی کے گھر پہنچے گا, نہ جا کے وہاں پہ خبر دے گا. یہ سارا کچھ لوگوں کو خود کرنا پڑے گا, پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو کرنا پڑے گا کہ شہداء کی فیملیوں کے انٹرویوز لیں اور وہ چلائیں اور وہ بتائیں کہ ہمارا یہ بندہ ہے, اس کا یہ نام ہے, یہ کام کرتا تھا, یہ اس طرح اپنا ٹائم نکال کے احتجاج کے اندر گیا تھا, اس کی ڈیڈ باڈی واپس آئی ہے, ہم نے اس کو دفن کر دیا, ہماری آخری اس سے یہ بات ہوئی تھی اور اس کے ساتھ سارا وقوع اس طرح کا ہوا ہے, اس کو 1 گولی لگی یا 2 لگی اور کہاں لگی. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ لواحقین کے انٹرویوز کر کے چلائے جائیں اور ان کو انگریزی میں ٹرانسلیٹ کر کے ساری دنیا کو دیا جائے. نمبر 8, جو لوگ ابھی تک لاپتہ ہیں ان کی معلومات اکٹھی کی جائیں اور ان کی تصاویر شیئر کی جائیں کہ جناب یہ بندے ابھی تک ہمارے لاپتہ ہیں, نہ یہ پولیس کے پاس ہے, نہ ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے, نہ ہمیں ان کی لاش ملی ہے, ہم نہیں جانتے یہ لوگ کہاں ہیں, کیا یہ ایک لاش ہے یا یہ ایک زندہ آدمی ہے, اس کے بارے میں ہم نہیں جانتے, لیکن ہمارا یہ آدمی لاپتہ ہے. پاکستان تحریک انصاف لاپتہ کے حوالے سے ایک الگ سے اپنا ڈیٹا قائم کرے اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر شہداء کا, زخمیوں کا, لاپتہ اور گرفتار افراد کا ڈیٹا شیئر کیا جائے. یہ 9-10 چیزیں اگر پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے تو حکومت کو مصیبت پڑ جائے گی, حکومت جو ہے وہ پھنس جائے گی. لیکن پاکستان تحریک انصاف اس سارے معاملے میں کچھ حد تک سست نظر آ رہی ہے, کچھ حد تک ڈری ہوئی نظر آ رہی ہے, اور بہت حد تک ایسا لگتا ہے کہ شاید کمپرومائز نظر بھی آ رہی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک عام وکیل کو بھی پتہ ہے. میں نے جس وکیل سے بھی بات کی انہوں نے کہا جی یہ چیزیں تو فوراً کرنی چاہیے. کل کو اگر یہ چیزیں نہ کی ہوئی نا پاکستان تحریک انصاف نے, تو حکومت کے لوگوں نے تانے دینے کے پہلے آپ سو رہے تھے. اگر آپ کے بندے مرے تھے آپ نے FIR کیوں نہیں کروائی, اگر آپ کے بندے زخمی ہوئے تھے تو آپ نے جا کے قانون کا دروازہ کیوں نہیں کٹکھٹایا, تو آپ تو قانون میں مانتے ہی نہیں ہیں. تو اس طرح کے تانے ان کو کل کو ملیں گے, اور یہ وہ چیزیں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف اگر نہیں کرے گی تو پھر نقصان اٹھائے گی. فضل الرحمان صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا, اس کے اوپر میں یہ ویلاگ ختم کر دیتا ہوں کیونکہ کچھ اور فیکٹس ہیں وہ میں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گا اگلے ویلاگ میں. فضل الرحمان صاحب نے کہا جی کہ جو چیزیں 26ویں آئینی ترمیم نے ہم نے منع کی تھی اس حکومت کو کہ نہ کرے, وہی چیزیں یہ حکومت کر رہی ہے. اب فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کا رابطہ بھی ہو رہا ہے PTI کے ساتھ اور کچھ آپس میں معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. امید ہے کہ آئندہ جب احتجاج کریں تو شاید اکٹھے بھی کر دیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے تو منع کیا تھا کہ یہ آئینی ترمیم نہیں ہونی چاہیے. فضل الرحمان صاحب کو دھوکہ دے کر حکومت نے ایک ایسی آئینی ترمیم کی جس کے نتیجے میں ایک آئینی بینچ بن گیا, اور حکومت نے اپنی مرضی کا آئینی بینچ بنا لیا. اب حکومت کوئی بھی قانون بناتی جائے وہ آئینی بینچ اس قانون کو تحفظ دے گا. یعنی حکومت جو کچھ آئینی ترمیم میں کرنا چاہتی تھی اب آئینی ترمیم کے بغیر قانون میں کر سکتی ہے, کیونکہ قانون کو چیلنج کیا جائے گا جب بھی سپریم کورٹ میں, تو وہ سپریم کورٹ میں نہیں آئینی بینچ میں جائے گا سپریم کورٹ کے, اور آئینی بینچ وہی کہے گا جو حکومت چاہ رہی ہے. سب کو پتا ہے کہ وہ کس طرح کا بینچ ہے. تو یہ حکومت نے گیم کھیل دی فضل الرحمان صاحب کے ساتھ, اسی کا شکوہ فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں, اور یہ شکوے آنے والے دنوں میں بڑھتے چلے جائیں گے. جو چیزیں 26ویں آئینی ترمیم میں نہ ہوئی وہ ان کی بنیاد قابو کی گئی آئینی ترمیم کے ذریعے سے, اور بعد میں قانون سازی کے ذریعے سے اب حکومت بار بار اپنی مرضی کے کھیل کھیل رہی ہے, اور حکومت کا ہاتھ روکنے والا کوئی بھی نہیں ہے. ناظرین اس ویلاگ کو یہاں روک لیتے ہیں. اب تک اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.